बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून मौजूदा हुकूमत मुतअद्दिद संगीन चैलेंजेस का सामना कर रही है, जिनमें शदीद मआशी बहरान, बढ़ती हुई महंगाई, गवर्नेंस के मसाइल, अंदरूनी इख्तलाफात और इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जियों पर की जाने वाली तनकीद शामिल है। पार्लिमान में महदूद हमायत के बायस हुकूमत की पोजीशन गैर मुस्तहकम नज़र आती है, जिससे पॉलिसी साजी और इस्लाहाती एजेंडे पर अमल दरामद मज़ीद पेचीदा हो गया है। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ एक मजबूत अवामी हमायत के साथ सियासी मंजरनामे पर मौजूद है और हुकूमत पर दबाव बरकरार रखे हुए है। इसके अलावा इस्टाब्लिशमेंट के किरदार, अदलिया के फैसलों और बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों के साथ मामलात भी मुल्क की सियासी और इक़्तिसादी मुस्तक़बिल पर गहरे असरात डाल रहे हैं। ऐसे में पाकिस्तान की सियासत शदीद गैर यकीनी का शिकार है, जहाँ हुकूमत को अपनी बका के लिए ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि दाखिली और ख़ारजी अवामिल से भी निपटना होगा। इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है खुर्रम दस्तगीर, साबिक़ वफाकी वज़ीर और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब आपके टाइम देने का। एक तरफ माशी चैलेंजेस और सियासी दबाव, दूसरी तरफ अदालती महाजर आई। हुकूमत के लिए इस वक्त असल चैलेंज क्या आपको लग रहा है ऑन सरफेस आया हुआ है? जी, हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त दहशत गर्दी है, जो कि बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में उठी है। जो फैसले पिछली इमरान खान की हुकूमत ने लिए थे तालिबान को वापस लाकर पाकिस्तान में बसाने का, उसका हमें बहुत बड़ी सजा जो है और एक नुकसान उठाना पड़ रहा है। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो वो है जिसकी तरफ आज के सियासी माहौल में ना ही वो गुफ्तगू हो रही है और ना ही उसकी तरफ वो अटेंशन है जो हम सबको देनी चाहिए। दूसरा बड़ा चैलेंज जो है वो आपने कहा कि एक शदीद मुआशी बहरान है। मैं बड़े एहतराम से इख्तलाफ करूंगा। मुआशी बहरान अब शदीद नहीं रहा, क्योंकि जो महंगाई डबल डिजिट्स में थी जब हुकूमत बनी 1 साल पहले, वो अब घटकर सिर्फ 2.4% रह गई। इसका मतलब ये है कि चाहे कीमतों में कमी ना सही, लेकिन कीमतें बढ़ना बंद हो गई हैं तकरीबन। ठीक। तो उसका वो एक बहुत बड़ा एक पेशरफ्त है। इसी तरह जो शरह सूद थी, जो स्टेट बैंक का डिस्काउंट रेट है, जो कि 1 साल पहले 22% पे था, वो तकरीबन आधा रह गया है 12%, जिसके नतीजे में अब ये तवक्को है कि आइंदा आने वाले जो महीने और साल हैं उसमें जो सनती एक्टिविटी है वो बढ़ेगी और मैन्युफैक्चरिंग भी, क्योंकि अब जो कारोबार हैं और सनतकार हैं उनको अब एक माकूल रेट के ऊपर सरमाया दस्तयाब है जिसपे वो नई इन्वेस्टमेंट कर सके। ठीक। तीसरा जो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है कि जो एक बेयकीनी का आलम था पाकिस्तान के एक्सटर्नल अकाउंट में, तो वो करंट अकाउंट डेफिसिट जिसको हम कहा करते थे और बड़ी परेशानी हुआ करती थी, अब हमने देखा है कि जो माली साल के पहले 6 माह में वो करंट अकाउंट डेफिसिट अल्हम्दुलिल्लाह $94 करोड़ का सरप्लस है, यानी ज्यादा है हमारे पास डॉलर जिससे जो हमने बाहर भेजे। तो उससे भी बहुत एक इस्तेहकाम महसूस भी हो रहा है सबको। और उसमें एक बड़ी बात ये भी है कि पिछले 16 माह से रुपए की कीमत जो है वो मुस्तहकम है, उसमें कोई तब्दीली नहीं हुई। तो ये भी एक, और जो आखिरी आई थिंक सबसे अहम मामला है वो ये है आगे जाने के लिए, जिसकी वजह से मैं कहता हूँ कि अब बहरान शदीद नहीं रहा, वो ये है कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं और बैरून मुल्क से जो तरसीलात ज़र हैं पाकिस्तानी भेजते हैं, उन दोनों में हमें एक डबल डिजिट इजाफा देखने में मिल रहा है। तो इसकी वजह से जो बहरान था वो बहरान शदीद नहीं रहा, सिर्फ उसका चैलेंज अब 2 रह गए हैं मुआशरत के फ्रंट पे। एक तो ये है जिसमें अभी कोई खातिर खा कामयाबी का इंतजार कर रहे हैं कि मैसिव जो इन्वेस्टमेंट हमें प्रॉमिस की गई थी बैरून मुल्क से भी, वो अभी तक हमें आनी है और उसको मटीरियलाइज होना है, वो भी एक चैलेंज है। दूसरा चैलेंज जो है वो थोड़ा सा जिसे कहते हैं दरमियानी मुद्दत का है कि ये जो इस्तेहकाम हासिल किया गया है इसको फिर अब ग्रोथ में चेंज करना है, नए रोजगार में यानी जॉब्स ग्रोथ में चेंज करना है। तो वो एक चैलेंज उनके सामने है। तो इसमें जो जिसका मैंने कहा सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त दहशतगर्दी है, फिर ये मुआशरत के अंदर जो नई तरफ हमें आगे बढ़ना है। तीसरा चैलेंज जो है जिसकी तरफ आपने इशारा भी किया वो ये है कि जो हुकूमत की जो कोalition है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दूसरी जमातों के साथ, उसको कायम रखना है। तो जब ये 3 चैलेंजेस से गुजर जाते हैं
پھر ہم کہیں اپوزیشن کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہاں بھی چیلنج ہے. اور بالکل اس صحیح. وقت جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو اپوزیشن کا جو پورا ان کا ایک ٹیکٹک تھا کہ انہوں نے سڑک پر آ کر فساد کے ذریعے اور ایک ایجیٹیشن کے ذریعے، جس میں 5 رینجرز اور 1 پولیس مین کی جان بھی گئی نومبر میں، وہ ان کا پورا ٹیکٹک جو ہے وہ ناکام ہو. تو حکومت اس لحاظ پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ مستحکم اور مثبت نظر سے پاکستان کے حالات کو دیکھ رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ اور بہت سارے چیلنجز ہیں، ان کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. آپ نے بڑا اچھا کیا اور میرے لیے بڑا اٹس گڈ کہ آپ ماشاءاللہ وزیر دفاع بھی رہے ہیں. سر 2 چیزیں، پہلے ذرا میں پوائنٹ بائی پوائنٹ جس طرح آپ نے ڈسکس کیا اس پہ چلتے ہیں. کے پی کی بات کرتے ہیں، بلوچستان کی. لیٹس اسٹارٹ فرام بلوچستان. اس وقت انسرجنسی بلوچستان میں پیک کے اوپر ہے. آج بھی پرائم منسٹر کے کہنے کے باوجود کہ جی بیوروکریسی، اب ہم لوگ انیشلی ایک بیچ کو، ایک کامن کو وہاں پر پوسٹ کریں گے، وہ ایک سوالیہ نشان ہے. آج بھی ایریا اے ایریا بی ہے. آج کی حکومت بھی اس چیز کو ایڈریس نہیں کر سکی جو پچھلے 40 سال سے ہے. سو اگر بلوچستان کی بات کریں تو آج بھی کوئٹہ سے باہر ٹریول کرنا ایک خود بہت بڑا چیلنج ہے، چاہے وہ حکومت ہو، چاہے وہ ریاستی ادارے ہوں یا کچھ اور ہو. آپ کو نہیں لگتا کہ آج کی حکومت کو یہ چیز ایڈریس کرنی چاہیے؟ جسٹ ٹو اسٹارٹ ود دا بلوچستان. جی میں بالکل آپ سے متفق ہوں اس معاملے میں، اور یہی میری اپنی پارٹی سے بھی مستقل طور پہ جو تجویز ہے وہ یہی ہے کہ یہ جو ڈیلی ایک مسئلہ ہے پی ٹی آئی کا اور بانی چیئرمین کا، وہ ویسے تو بہت اچھا ہے خبروں کے لیے، لیکن جو اصل چیلنج ہے وہ نہیں ہے. چیلنج تو بلوچستان میں ہے اور خیبر پختونخوا میں. بلوچستان کی آپ نے بات کی تو دیکھیے وہاں 2 سیریس چیلنجز ہیں حکومت کے سامنے. ایک تو یہ کہ وہاں بھی ایک مخلوط حکومت قائم ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سربراہی میں. تو انہوں نے جس قسم کی ہمیں ایک متحرک کوشش کرنی تھی، انہوں نے مذاکرات کی وہ نہیں ہوئی اور ابھی تک. مختلف دھڑوں کو اپنے قریب لانے کی، وہ ابھی تک ہمیں نظر نہیں آئی. ٹھیک. چلے اب 1 سال ہو چکا ہے، اب پہلے کے مقابلے میں حکومتوں کو استحکام حاصل ہوا ہے، تو وہ اس معاملے پر آگے بڑھنا ہے. دوسری جو چیز ہے جو کہ ایک لانگ سٹینڈنگ ایشو ہے، جو میں ہماری حکومتیں بھی بیچ میں آئیں، اس میں جو پیش رفت کرنی ہے وہ یہ ہے کہ بلوچستان کا جو ویسٹرن ہمارا بارڈر ہے ایران کے ساتھ بھی اور افغانستان کے ساتھ بھی، اس کی جو وار اکانومی ہے، وہاں جو ایک ڈرگ اکانومی ہے، اس کو کس طرح ہم تبدیل کر پائیں گے. اور وہ اس کے لیے جس قسم کی ہمیں گفتگو کرنی ہے، وہ اب یہی میں تو توقع ہی کر سکتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو اب جبکہ جو بیسک چیلنجز تھے وہ نکل آئے ہیں، چاہے وہ اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کا چیلنج تھا، چاہے وہ پی ٹی آئی کا ایک ایجیٹیشن کا چیلنج تھا، یہ جو تھوڑی سی زیادہ سنجیدہ اور لانگ ٹرم ایشوز ہیں اس کی طرف وہ وقت دیں گے اور کوئٹہ جا کر اس پر بات کریں گے. اور کوئٹہ کے علاوہ جو پورا خرم ویسٹرن صاحب، بارڈر ہے، آپ کو سوری میں آپ کی علاوہ، بات کاٹ رہا ہوں. خرم صاحب، بات کرنا آپ کو آج بھی لگتا ہے بات کرنے کی ضرورت ہے، جبکہ گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ وہاں پر جب تک سٹرکچرل چینجز نہیں آئیں گے، ان لوگوں کو رائٹس نہیں ملیں گے، چیزیں ایڈریس نہیں ہو سکتی بلوچستان میں. میرے سے زیادہ یہ آپ کو پتہ ہے. جی میں بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن وہ جو رائٹس دینے کا طریقہ کار ہے اس پر بھی ہمیں بات کرنی ہے. ہمیں اور اس میں جو وہاں کے اس وقت کی بلوچستان کی اسمبلی ہے، جو کہ ان سارے معاملات سے عام طور پہ الگ تھلگ رہتے ہیں، ان کو اس کا ایک ایکٹیو حصہ بنانا ہوگا. جس طرح میں کھل کر کہوں گا کہ چاہے خیبر پختونخوا اسمبلی ہے، جس طرح بھی اس کے خیالات ہوں سیاسی طور پہ، لیکن جب ہم خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کو روکنے کی بات کریں گے تو ہمیں ان کو انوالو کرنا ہوگا. اور وہ اگر وہ اس سے دور بھاگنا بھی چاہیں تو پھر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کو اس میں شامل کرے، کیونکہ جو وہاں کے نمائندے ہیں انہوں نے ہی ہمیں گائیڈ کرنا ہے. اسی طرح جیسے کرم کا بڑا بھیانک واقعہ ہوا، 125 سے زائد پاکستانی شہید ہوئے، تو اس وقت وہاں جو منتخب نمائندے تھے، جو ویسے تو اپنا استحقاق بیان کرتے ہوئے نہیں تھکتے، لیکن انہوں نے اس کو ریزالو کرنے میں ساری خونی صورتحال کو اپنا کردار ادا نہیں کیا. ویری رائٹ. اچھا تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. ابھی آپ اکانومی کی ہم لوگ بات کر رہے ہیں، بالکل انٹرسٹ ریٹ نیچے آ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ جی آپ کی انفلیشن اس کوارٹر کے اندر اپورڈ ٹرینڈ کے اندر ہے. لاسٹ ویک میں حفیظ پاشا کے ساتھ بات کر رہا تھا، ایک رپورٹ تھی جو ہم نے شیئر کی جس کے اندر کہا گیا ورلڈ بینک اور ایون حفیظ پاشا کی جو ٹیم ہے انہوں نے بنائی کہ جی پاکستان میں 26 کروڑ میں سے 11 کروڑ عوام جو ہے شرائح غربت سے نیچے ہے.
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ा हुआ है। करंट अकाउंट डेफिसिट आपका फर्स्ट क्वार्टर के लिए प्लस के अंदर है। आपके पास बेसलाइन आज भी एड्रेस करने को नहीं है। इसके साथ साथ आज जब आईएमएफ पाकिस्तान में है तो वो जाके चीफ जस्टिस को मिल रहा है। मेरा पॉइंट सिर्फ ये है रजिस्टर करने का कि अगर सारी चीजें अपवर्ड ट्रेंड पे हैं, चीजें ठीक हैं, आप जिस तरह बता रहे हैं उस तरह की हैं, तो फिर क्यों आईएमएफ जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मिल रहा है, जबकि हुकूमत अपनी तमाम चीजें पूरी कर रही हैं, उनके तमाम जो पे आउट्स हैं वो भी टाइमली जा रहे हैं। इसको आप किस फिर नजर से देखते हैं? कायद साहब, ये तो बहुत एक संगीन और मुश्किल सूरत हाल है पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के लिए इज्तिमाई तौर पर। और वो यही है कि जिस मैंने कहा, जो सियासी मसाला है रोजाना का, उससे अगर हमने बाहर निकलना है, हम ये समझते हैं कि एक दिन की हमने जो आग थी वो बुझा ली, तो अब बस अगले दिन तक हम चलेंगे। जो लॉन्ग टर्म इशूज है, देखिए आईएमएफ के साथ मुस्तकिल हुकूमतें बात कर रही हैं, और हुकूमतें जो हैं वो आईएमएफ के सामने मुख्तलिफ किस्म की मजबूरियां रखती हैं। और आईएमएफ आहिस्ता आहिस्ता, अगर अंग्रेजी का मैं लफ्ज इस्तेमाल कर सकूं, ब्लफ कॉल कर रहा है तमाम हुकूमतों के। और वो जो ब्लफ्स हैं उसका भी मैंने रिसेंट देखा जो मुजाहरा, हकीकत ये है कि मुझे भी बहुत तशवीश है कि आईएमएफ को वर्ल्ड बैंक जो चीफ जस्टिस हैं उनसे नहीं मुलाकात होनी चाहिए थी। ये दुरुस्त नहीं था। ये अब हुकूमत के अंदर जो वज़रा मौजूद हैं वो बेहतर इसकी तवज्जो दे सकते हैं कि कौन सी ऐसी मजबूरी थी जिसके तहत ये मुलाकात करवानी पड़ी। लेकिन उसका जो अल्टरनेटिव है कि ये काम दोबारा ना हो, फिर पाकिस्तान के जो सियासी जमातें हैं वो फिर मिलकर इस पर बैठकर सोचे ना कि हमें किस तरह पाकिस्तान को इकोनॉमिक ग्रोथ देनी है, हमें किस तरह टैक्सेशन का नेट बढ़ाना है, हमें किस तरह अपने जो मामलात हैं उनको खुद बैठकर वफाक ने और सूबों ने दुरुस्त करना है, ताकि हमें ना ही बैरूनी इमदाद की जरूरत पड़े और ना ही फिर हमें उनसे जो है वो मदद मांगनी पड़े। दूसरा ये भी सबक है जो अभी नहीं सीखा गया कि पिछले साल, एक साल पहले इन्हीं दिनों में बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने आईएमएफ को बाकायदा खत लिखा था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जी जब तक इलेक्शन का ऑडिट ना हो जाए तब तक पाकिस्तान को $1 भी कर्जे में ना दिया जाए। तो हमारी बात ऐसी जमातें हैं जो आज खुद खत लिखकर ये दावत देती हैं आईएमएफ को कि वो पाकिस्तान के सियासी मामलात में मुदाखलत करे। तो ये दोनों सबक सीखने हैं कि एक तरफ जो ओवरऑल गवर्नेंस है उसको भी इम्प्रूव करना है, और ये फैसला करना है कि पाकिस्तान की जो मुखालफतें हैं, पाकिस्तान के मसले हैं, हम पाकिस्तान में हल करेंगे। उसके लिए बैरूनी जो मुदाखलत है वो नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम देने का। आई एम वेरी ग्रेटफुल एज यूजुअल जी। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आते हैं। तो ये तो हुकूमत का एक मौक़िफ़ हमने देखा, जो चैलेंजेस हैं, और अब ज़रा बात करेंगे जो अपोजिशन के चैलेंजेस हैं। जो तमाशा हमने आज जेल के सामने देखा शुएब शाहीन और फवाद चौधरी का, वो भी सबके सामने है, उस पर बात करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अगरचे हुकूमत को बेशुमार चैलेंजेस का सामना है तो अपोजिशन की मुश्किलात भी कम नहीं। पीटीआई के लिए ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के प्लेटफॉर्म पर तमाम जमातों को इकट्ठा करने में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इस वक्त लीडरशिप पे इतफाक पैदा नहीं हो रहा, क्योंकि बंद कमरों में होने वाली ये लड़ाई अब सरेआम सड़कों और चौराहों पर होने लगी है। नाराज़गी, इख्तलाफ और इख्तलाफ तनाज़ात की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। आज फिर दो अहम रहनुमा उडियाला जेल के बाहर गुत्थम गुत्था हो गए। गेट नंबर 5 के बाहर फवाद चौधरी और बैरिस्टर शुएब शाहीन साहब के दरमियान ना सिर्फ झगड़ा हुआ, बल्कि फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन साहब को थप्पड़ मार दिया। जेल का तमाम अमला बीच बचाव कराता रहा। ये तमाशा वहाँ मौजूद तमाम ही अफराद ने देखा। एक दूसरे को टाउट्स कहते रहे। हुकूमत के खिलाफ शुरू होने वाली जंग की आग खुद पीटीआई में कैसे फैल गई, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और कोर कमेटी के रुकन शुएब शाहीन साहब और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा इख्तियार वली खान साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों के टाइम देने का। शुएब साहब, आपसे मैं बात का आगाज़ करता हूँ। हुकूमत को मुश्किल में डालने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इख्तलाफ का शिकार हो गई शेर मरवत और सलमान अकबर राजा, और उसके बाद आज जो फवाद चौधरी और आपके दरमियान हुआ, इट इज़ नंबर 1, इट इज़ वेरी अनकॉल्ड फॉर, वेरी डिसग्रेसफुल जो कुछ हुआ। लेकिन ये क्यों हुआ और क्यों चीज़ें इस नौबत तक आती नज़र आ रही हैं?
دیکھیں سر، پہلی بات تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے اور یہ ذہن میں رکھیں کہ فواد چودھری ایک بھگوڑا ہے، وہ ایک ٹاؤٹ ہے اور اس کا کوئی تعلق نہیں ہے پی ٹی آئی سے. اور یہ پیغام میں نے آج سے 1.5 مہینہ پہلے، تقریباً 1 مہینہ 1.5 مہینہ پہلے خان صاحب کا پریس کانفرنس کے ذریعے پہنچا دیا تھا. جو خان صاحب کا نام مس یوز کرتا تھا وہ بھگوڑا ہے، وہ چھوڑ چکا ہے اور اس کا پارٹی یا پارٹی کے افیئر سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. جب وہ سلمان اکرم راجہ پہ یا پارٹی کے افیئرز پہ تنقید کرتا تھا یا تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کرتا تھا، لہٰذا ایک بھگوڑے کا پارٹی میں کوئی وقت، کوئی مجھے بتائیں اس آئی پی پی میں جہاں وہ منہ چھپا رہا تھا اس کے بعد سے خان صاحب نے اس کو جوائننگ کرائی ہے یا وہ پارٹی میں واپس آیا ہے؟ وہ نہیں آیا. لہٰذا جو پارٹی میں نہیں ہے، اس نے آج جو مجھے میرے پہ اٹیک کیا تو اس کے بعد الحمدللہ ہم نے اس کو 4 گنا حساب برابر کر دیا. وہ اسی طرح بھاگا جس طرح ہائی کورٹ سے وہ بھاگا تھا. یہ الگ بات ہے کہ ہم اس طرح کے ہتھ کنڈوں پہ نہ یقین رکھتے ہیں اور نہ ہی ہم کسی پہ ہاتھ اٹھانے کو پہل کرتے ہیں، نہ ہی ہم اس کو پسند کرتے ہیں. اس لیے کہ ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، ہم قانون اور آئین کی حکمرانی پہ بلیو کرتے ہیں. لیکن اس ٹاؤٹ نے کوئی زندگی میں پہلی مرتبہ نہیں، اس سے پہلے بھی اسی طرح کی حرکتیں کی ہیں. لیکن ڈرپوک اتنا ہے کہ جس طریقے سے اس کو ہائی کورٹ میں بھاگا یا جس طرح پولیس کے سے ڈر کے بھاگتا رہا ہے، وہ ساری ویڈیوز بھی موجود ہیں اور اس کی حرکتیں بھی موجود ہیں. اور اس ٹاؤٹ کے ساتھ نہ میری کبھی صلح تھی، نہ ہے، نہ ہوئی ہے. اور اس نے باہر آ کر کوئی بات کی ہے کہ جی میری صلح ہو گئی ہے، اور کسی قسم کا کوئی نہیں. لہٰذا پارٹی کے اندر کوئی ڈسپیوٹ نہیں ہے، نہ یہ کوئی پولیٹیکل کمیٹی کا ممبر ہے، نہ کور کمیٹی کا ممبر ہے، نہ ہمارا ورکر ہے. یہ ایک بھگوڑا ہے اور اس کا پارٹی سے کوئی تعلق نہیں. شعیب صاحب، دوسری بات جو جی آپ جی نے کی ہے، جی دیکھیں کوئی بھی شخص انڈسپلن کرے گا. عمران خان صاحب پارٹی کے لیڈر ہیں، تھے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گے. جو ہمارا ووٹ یا جو ہماری ووٹ بینک ہے وہ سب عمران خان کی بدولت ہے. تو لہٰذا خان صاحب کا کوئی بھی فیصلہ ہے وہ ہم سب تسلیم کرتے ہیں. تو لہٰذا خان صاحب نے فیصلہ کر دیا کسی بھی شخصیت کے حوالے سے، تو خان صاحب کو یہ حق حاصل ہے کہ پارٹی میں معاملات وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. تو لہٰذا پارٹی میں کوئی تقسیم نہیں ہے، یہ تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ صرف اور صرف افواہیں، انتشار یا پارٹی کے اندر اختلافات کی باتیں کر کے اس کا ماحول کریٹ کرنے کی کوشش ہوتی ہے. یہ سازشی ٹولے یہ کرتے رہتے ہیں، لیکن اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا، نہ پارٹی کو پہلے پڑا تھا نہ آئندہ کبھی پڑے گا. اچھا شعیب صاحب، میں نے آپ سے ایک اور بھی سوال کرنا ہے لیکن میں اختیار ولی خان صاحب کو ذرا ڈسکشن کے اندر ایڈ کر لوں. خان صاحب، پی ٹی آئی کے اندر جو کچھ چل رہا ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں. ابھی میرے ساتھ خرم دستگیر خان پہلے سیگمنٹ کے اندر تھے. نون لیگ کے اندر اگر ہم بات کریں تو بڑے اہم ستون جو ہیں وہ بھی اس وقت آپ لوگوں کی پالیسی سے یا نون لیگ سے ناراض ہوتے نظر آ رہے ہیں. خواجہ سعد رفیق ہو گئے، جاوید لطیف ہو گئے، رانا ثناء اللہ کی کبھی ایک پوزیشن ہوتی ہے، کبھی بالکل پوزیشن بدل لیتے ہیں. جب وہ کبھی ججز کے اوپر کہتے ہیں کہ ان کے اوپر ہم لوگ ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں، پھر عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. سر یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ مطلب آپ لوگوں کو تو سٹرونگ ہونا چاہیے لیکن اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ وہاں پر بھی کوئی بٹے ہوئے چیزیں نظر آ رہی ہیں. تھینک یو ویری مچ قائی صاحب. مسلم لیگ نون بالکل میاں نواز شریف کی قیادت میں اور پرائم منسٹر محمد شہباز شریف کی قیادت میں بالکل متحد ہے، متفق ہے، کوئی دوسری رائے نہیں ہے. میاں جاوید لطیف کی بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ان کے گلے ہیں یا وہ ہے، بہرحال ان کو بھی میاں صاحب نے اپنے پاس بلایا، بٹھایا اور ان کی تسلی کی. پارٹیوں میں اس طرح جو ہے تو یہ چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. جہاں تک خواجہ سعد رفیق کی بات ہے تو انہوں نے آج تک ایسی کوئی ایک بات نہیں کی کہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پارٹی کی ڈسپلن یا گورنمنٹ کی پالیسی سے متصادم ہو. ہاں وہ کبھی کبھی اپنی رائے کا اظہار ٹویٹر پر کرتے رہتے ہیں، تو وہ تو میں بھی کرتا ہوں، آپ بھی کرتے ہیں، سبھی لوگ کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ کی جو سٹیٹمنٹ ہے بالکل وہ اس وقت پرائم منسٹر کے ایڈوائزر ٹو پولیٹیکل افیئرز ہیں، انہوں نے اپنی ایک رائے دے دی بالکل. لیکن اسپونٹینیسلی ٹی وی پر بیٹھ کر اگر میں کوئی بات پہ تبصرہ کروں تو دس ڈزنٹ مین کہ یہ میری پارٹی کی پالیسی ہے. اسپونٹینیس اگر کوئی ابھی یہ واقعہ ہوا اور میں اس پہ کوئی بات کروں تو اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ یہ بالکل ہی یہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ یہ پارٹی کی اور گورنمنٹ کی پالیسی ہے. لیٹر آن پھر وہ چلتا ہے. ایک دوسری بات آپ نے جو کی تو میں اتنا ہی کہوں گا کہ ہم وی آر ویری مچ یونائٹیڈ اور ہمارا جو ایم ہے پاکستان کو مشکل حالات سے نکالنا، ہم ساری پارٹی جو ہے یکسوئی کی
यकसू होकर उस तरफ गामजन है। बिल्कुल सही। अच्छा, और ठीक हो गया। मैं सर दो चीज़ें हैं शुएब साहब, मुझे ज़रा दो चीज़ें मैं हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा से ये पूछ रहा हूँ। कल रऊफ साहब भी हमारे साथ प्रोग्राम में थे, बट आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड शेर अफजल मरवत से इख्तलाफ क्या है। वो कहते हैं जी पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ वो गए हैं, लेकिन कहीं जगह पर यह भी हमें बताया गया है कि जी वो एक कॉम्प्रोमाइज्ड शख्स हैं। अगर वो कॉम्प्रोमाइज शख्स हैं तो फिर केपी के चीफ मिनिस्टर और ये लोग फिर क्यों उनको यूं मिल रहे होते हैं और उनके साथ सारी चीज़ें डिस्कस हो रही हैं? इस पे भी ज़रा रहनुमाई फरमाएं थोड़ी। देखें, ये इश्यूज नहीं हैं, ये पार्टी के इंटरनल इश्यूज हैं। कहीं भी इनडिसिप्लिन होगा, कहीं भी कोई ऐसी बात होगी, ये हक हासिल है पार्टी की लीडरशिप का, इमरान खान साहब का, कि वो कोई फैसला इस बारे में कर सकें, और उन्होंने फैसला कर दिया। तो लिहाजा जो रीजंस क्या हैं क्या नहीं हैं, वो पार्टी पाबंद नहीं होती वो मीडिया से या हर एक से डिस्कस करे या शेयर करे। तो इसके बारे में उनको शो का नोटिस दिया गया, उनका जवाब आया, पार्टी ने खान साहब के फैसले पे ऊपर एग्जीक्यूट कर दिया। तो मेरा ख्याल है कि दीज आर नॉट द इम्पोर्टेंट फैक्टर्स ये होते हैं कि पार्टी हमेशा डिसिप्लिन पे चलती है, उसूलों पे चलती है, लीडरशिप के साथ खड़े होती है, लीडरशिप के फैसलों को अमल दरामद होता है। तो मेरा ख्याल है कि बाकी तो जैसे इख्तियार वली साहब कह रहे थे, पार्टी के अंदर हर शख्स का अपना एक मौक़िफ़ भी होता है, गुफ्तगू भी होती है, बातचीत भी होती है, लेकिन उसमें उसकी तफसीलात, उसके मामलात, ये नहीं होता कि बंद कमरे में होने वाली कोई भी गुफ्तगू है वो जा करके आप मीडिया पे जाकर बात कर देंगे। हो सकता है जो भी रीजंस हों, वो शो का, चूंकि मैं तो शो का नोटिस ना देने वाला था, ना मुझे पता है, ना ही मुझे तो सिर्फ इतना पता है कि शो का नोटिस दिया गया था, मुझे सिर्फ इतना पता है कि उसका एक्सपल्शन जो है वो खान साहब के हुक्म से हो गई। उससे ज़्यादा तो मेरा ख्याल है कि हम को पार्टी पाबंद नहीं होती, कुछ तफसीलात बताएं या उसके बाद उसको डिस्कस करें, या ये इंडिविजुअल मैटर्स ज़रूर हुआ करते हैं पार्टी के अंदर। जो भी चीज़ें हैं, पार्टी बहरहाल इमरान खान साहब की है और इमरान खान साहब इज दी अथॉरिटी, फैसला करते हैं। तो आई थिंक पॉइंट आ गया जी। इख्तियार वली साहब, ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बने जा रहा है, मौलाना का इस इलेक्शन का मौक़िफ़ हम सबके सामने है। शहबाज शरीफ साहब जाते हैं और जाके फिर कोई फैसला नहीं हो पाता। क्या समझे हम इस पूरी सूरत हाल को? मौलाना साहब आप लोगों के साथ हैं या जो अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है उसके साथ हैं? देखिए, एक तो मैं ना चाहते हुए मुझे भी, मैं चुप रहा, लेकिन मैं बोलना चाहता हूँ कि शुएब शाहीन साहब जो हैं तो ही इज अ ब्राइट फेस ऑफ पीटीआई। ऐसे चंद लोग हैं जिनको देख के हमें लगता है कि पीटीआई जो है तो वो पॉलिटिकल फोर्स है। तो आज जो वाकया इनके साथ हुआ, तो मैं विदाउट एनी मतलब कोई पॉलिटिक्स या गंदा पॉलिटिक्स उसमें डालते हुए मैं नहीं करूँगा, लेकिन मेरी सारी हमदर्दी और मेरी सपोर्ट जो है तो इसमें शुएब साहब के साथ है। इस तरह होना नहीं चाहिए था इनके साथ। इनकी ये एक लायल बंदे हैं और काबिल बंदे हैं। मेरे साथ तो जब भी टॉक शो में बैठते हैं मुखालिफ बात ही करते हैं, बट ऐसे इनके साथ होना नहीं चाहिए था। इट्स रियली आई कंडेम दिस एक्ट ऑफ फवाद चौधरी। जहां तक आपने अपोजिशन के नहीं सर आई एम ऑनर्ड। ये दूसरी बात जो आपने की, ये अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस की, तो देखें ग्रैंड अलायंस अपोजिशन का तो बन नहीं सकता, क्योंकि उसमें मुस्लिम लीग नून ना हो, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना हो, उसमें एमक्यूएम ना हो और दीगर जमातें ना हो, तो ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑलरेडी अलायंस जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन से हुआ है। जहां तक मौलाना की बात है, तो मौलाना साहब जो है वो हमारे सिर्फ इत्तेहादी नहीं है, वो हमारी मोहब्बत भी है और हमारे फिक्री हमारी उनके साथ मोहब्बत जो है वो एक तरफा भी नहीं है, कोई बचपन का क्रश भी नहीं है। अच्छा। और ये मोहब्बत दो तरफा है। हाँ, वो लाड कर सकते हैं, लेकिन आपको यकीन है कि वो छोड़ के नहीं जाएंगे आपको? मैं आपको कह रहा हूँ ना कि हम उनकी जितनी लाड है उठा लेंगे, लाड़ियाँ उठाएंगे। और हमें पता है कि मौलाना साहब जो है वो कभी भी वो तहरीक इंसाफ के साथ एक स्टेज पर और एक स्टेज पर नहीं बैठेंगे। सो हुकूमत जो है वी आर वेरी मच क्लियर एंड कॉन्फिडेंट कि नथिंग विल हैपन। देखिए 4 साल की हुकूमत रहती, 4 साल बिल्कुल वैलिड रहती है, तो ये सारे लोगों ने अपने अपने लिए
कुछ ठीक। शुगल मेला भी लगाना होगा। वेरी राइट शोएब साहब, जिस भी रखना ठीक होगा, हो गया तो इनको शोएब कर साहब, लेने जिस तरह खान साहब कह रहे हैं वो कह रहे हैं जी ये मजाक ही हो रहा है, इसमें वो आपके साथ सीरियस नहीं है। लेकिन अहम सवाल ये है कि 26वीं आईनी तरमीम का मसला जो कि सबसे क्रिटिकल है, आप एक लीगल एक्सपर्ट भी हैं सर, ये मसला कौन हल करेगा? अगर ये सियासतदान हल करेंगे तो अदलिया के ऊपर ये एक दाग रहेगा। आपको नहीं लगता कि 26वीं आईनी तरमीम का मसला जो भी है इसको अदलिया को हल करना है और जजेस को हल करना है और आपस में बैठ के हल करना है? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये सियासतदानों का काम है, सियासतदानों को हल करना चाहिए। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर सियासतदान कठपुतली बन जाएं, सियासतदान अगर फॉर्म 47 एक्सेप्ट करते हुए जाली असम्बली बना लें, फिर उनसे तवक्कुआत कम हो जाया करती हैं, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली का मामला होता है जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स होती हैं। लेकिन ये कैसी असम्बली है? एक तो फॉर्म 47 की पैदावार है, दूसरा अभी स्पेशल सीट्स का फैसले पे अभी अमल दरामद नहीं हुआ, तीसरा अभी सेनेट का केपी का इलेक्शन नहीं हुआ, और इन तमाम तर खराबियों के बावजूद आप देखेंगे कि यहाँ लोगों को अगवा करके लोगों को तशद्दुद करके जिस तरीके से रात की तारीकी में आईनी तरामीम की गई, सबसे पहले तो ये डिस्क्रेडिट और दाग जाता है इस असम्बली के ऊपर। दूसरे नंबर के ऊपर फिर अदलिया के ऊपर दाग है। जिस वक्त प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की बनी हुई कमेटी याया अफरीदी, मंसूर शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब की मेजॉरिटी डिसीजन ने कह दिया कि आप इसको फुल कोर्ट में लगा दो, जिस वक्त जुडिशल कमीशन भी नहीं बना था, ताकि उसका फैसला हो जाए कि ये दुरुस्त है कि गलत है। ये दाग अभी तक जारी और सारी है और 26वीं तरमीम नहीं लगाई चीफ जस्टिस साहब ने। उसका नुकसान ये हो रहा है कि आज भी जो बेनिफिशरीज हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट जो उसका बेंच है, कॉन्स्टिट्यूशन केसेस सुनने वाला, तो उसका नुकसान ये होना है कि वो तो बेनिफिशरीज हैं सारे प्रोसेस के, अगर वो सुनते हैं तो उसका नुकसान होना है। फुल कोर्ट को ये सुनना चाहिए। अब अगर जो 7 जज नए ले गए हैं उनको बीच में बिठाते हैं तो वो यही तस्वर जाएगा कि ये खुद भी बेनिफिशरीज हैं, क्योंकि इनको ले जाया गया और वो भी उसके अंदर है। बिल्कुल ठीक। जो इस वक्त डिस्प्यूट का हिस्सा है, तो लिहाजा जो पुराने 16 जज हैं वो बैठे हैं, इसको डिसाइड करें और जुडिशरी को अपना पॉजिटिव रोल अदा करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। हालत ये है शोएब साहब, बिल्कुल पॉइंट आ गया जी आपका, बिल्कुल ठीक है। शोएब शाहीन साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। अख्तियार वली खान साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके भी टाइम देने का। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी। ब्रेक से जिस वक्त हम वापस आते हैं तो पाकिस्तान से ह्यूमन स्मगलिंग कैसे होती है, ये जो एक डंकी का एक कॉन्सेप्ट है, ये क्या है जो इल्लीगल तरीके से एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाते हैं और उसके बाद वहाँ जाके इल्लीगल इमिग्रेंट के तौर पे होते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा पाकिस्तान से आजकल जो रिसेंटली हम देखते हैं कश्ती उलटने का, जिसके अंदर लोग मारे जाते हैं, ये किस जगह से हो रहा है? सबसे इम्पॉर्टेंट जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये, और वो है FIA इसमें क्या काम किरदार अदा कर रही है, कुछ कर भी रही है या सिर्फ और सिर्फ बातें ही हो रही हैं या पेपर वर्क हो रहा है? इस पर बात करेंगे और मेरे साथ होंगे डायरेक्टर FIA लाहौर जोन सरफराज खान विर्क। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, कुछ ख्वाहिशें या ख्वाब होते तो बहुत हसीन हैं, लेकिन उनकी ताबीर इंतहाई भयानक होती है। ऐसा ही एक ख्वाब और खौफनाक ताबीर का नाम है डंकी, जिसका मतलब है गैर कानूनी तौर पर एक मुल्क से दूसरे मुल्क बतौर इमिग्रेंट सफ़र करना। पाकिस्तान में ऐसे कई नौजवान हैं जो डंकी लगा के बलूचिस्तान के ज़रिए ईरान और ईरान से यूरोप जाने की कोशिश में या तो मारे जाते हैं या फिर धक्के खाने पर मजबूर हो जाते हैं। इस सारी सूरत हाल का किरदार वो इंसानी स्मगलर्स या एजेंट्स होते हैं जो नौजवानों से गैर कानूनी तौर पर लाखों रुपए के इव्ज़ कश्ती के ज़रिए यूरोप भेजते हैं और वो कश्ती बीच समंदर में तेज़ लहरों में टकरा कर उलट जाती है। अब तक कई कश्तियाँ उलटने से सैकड़ों अफवात हो चुकी हैं। सवाल ये है कि ज़िम्मेदार कौन है, खुद नौजवान, उनके वालिदैन, माशी सूरत हाल या हुकूमत वक्त? इन सवालों पर जवाब लेने के लिए इस वक्त मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं सरफराज खान विर्क, डायरेक्टर FIA लाहौर जोन। बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का विर्क साहब। विर्क साहब, इंसानी स्मगलिंग, आप लोग टीमें बनाते हैं, आप लोग एक्शंस करते हैं, एजेंट्स को पकड़ते हैं, उस सारे के बाद दोबारा एक हादसा हो जाता है, क्यों? देखिए, इसमें बहुत सारे मल्टी फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। पहली बात तो ये है कि जो आपने पहले कहा कि इसमें जो इन्वॉल्व कौन कौन है, आप ये देखें कि पेरेंट जो फादर है वो 30-35 लाख रुपया, 40 लाख रुपया देकर कोई चीज़ बेचकर अपने बेटे को बाहर भेजना चाह रहा है। मैंने बहुत सारे वालिदैन से मिला, मैंने कहा आपने खुद अपने बेटे की मौत ख़रीदी पैसे देकर,
تو انہوں نے یہ کہا, میں آپ کو یہ مزے کی بات آن ایئر بتا رہا ہوں کہ کئیوں نے جس کا بچے کی پہلے کی جان گئی, اس نے کہا ہم دوسرے کو بھجوانا چاہتے ہیں, ہم ایف آئی آر بھی نہیں کروانا چاہتے. تو آپ اس سوشل ایشو کو کہاں تک ہم جا چکے ہیں. وہ ایک نے کہا کہ جی یہاں پر غربت سے مرنے سے بہتر ہے کہ ان کو باہر جانے دیں. تو یہ ایک بہت ایشو ہے جس کو ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے, پبلک اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ آپ کے بچہ اگر کوئی فیملی ممبر پہلے پہنچ چکا ہے ڈنکی لگا کر, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسرا بچہ سیف ہے جو اب جا رہا ہے. چونکہ بہت سارے جو آپ نے دیکھا ہوگا پہلے لوگ گئے ہیں, ان میں سے بہت سارے فیملی ممبرز ان کے جا رہے ہیں, گاؤں کے لوگ جا رہے ہیں, ان کے چچا ماما تایا بڑا بھائی آلریڈی اس ڈنکی کے ذریعے پہنچ چکا ہے. تو ہم ان کو بہت زیادہ سمجھاتے ہیں, بتاتے ہیں, اس کی اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ اگر پہلا بندہ پہنچ چکا ہے ڈنکی لگا کر سیفلی, دیٹ ڈزنٹ مین کہ دوسرا جو جائے گا فیملی ممبر وہ بھی سیف ہوگا اور وہ ان ایجنٹوں کے ہاتھے چڑھا ہوگا. یہاں پر میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا, یہ وہ ایجنٹ ہیں جن کو آپ معاشرے میں یہ سمجھ لیں کہ وہ اپنا بیٹھ کر بوسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے 50 بندے میرے یورپ آگے جا چکے ہیں, 51 والا جا رہا ہے, 52 وہاں جا رہا ہے. تو یہاں پر وہ ایک ان کی ریس ہوتی ہے کہ جی میرے تو 100 بندہ بیٹھا ہوا ہے یورپ میں, میرے 50 بندے بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہاں پر میں ضرور ایف آئی اے کے حوالے سے بتاؤں گا, ہم نے ایجنٹس کو پکڑا, بہت ایفرٹس کی, جتنی بھی یہ بوٹ انسیڈنٹس ہوئے ہیں پرائم منسٹر صاحب نے نوٹس لیا, منسٹر انٹیریئر محسن نقوی صاحب نے نوٹس لیا, ایجنٹس کو پکڑتے ہیں, ہم پراپرلی ان کو سارا پروسیکیوٹ کرتے ہیں. لیکن جب عدالت کے لیول پر آتا ہے تو وہی فیملی ممبر, وہی فادر آف دی جو ہے وکٹم, وہ ان سے صلح کر لیتا ہے اور وہ جا کر بیان دے دیتا ہے اور کہتا ہے جی کہ میری تو اس سے کمپرومائز ہو گیا. اس کے جو گواہ ہیں جو ہمارے, وہ ریزائل کر جاتے ہیں کہ جی بالکل ایسی کوئی بات نہیں, ہم نے یہ ایونٹ نہیں دیکھا تھا جو ایف آئی آر موجود ہے. اب جب وکٹم کی فیملی وکٹم کی ریٹریٹ کر جاتی ہے, ریزائل کر جاتی ہے, تو پروسیکیوشن کے لیے کیس ثابت کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یہ ہماری سب سے زیادہ لوگوں سے, جن کو بھی فیملی ممبرس کو ہم کہتے ہیں, کمپلیننٹ کو کہتے ہیں کہ پلیز میرا مہربانی, یہ آج آپ کا بیٹا گیا کل کسی اور کا بیٹا لے کر جائے گا, تو اس پہ نہ کریں. لیکن ہمارے بہت سارے کیسز اسی نظر ہو جاتے ہیں جس میں وہ کمپرومائز کر لیتے ہیں, حالانکہ اس میں نان کمپورٹیبل افینس ہے. لیکن وہ چونکہ ریزائل کر کے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم نے پیسے دیا ہی نہیں, ہمارے بیٹے کو اس نے بھجوایا ہی نہیں, یہ ہمارا ملزم ہی نہیں. بعد میں جب کورٹ میں جا کر بیان دیتے تھے تو ہمیں پھر یہ بڑی مشکل پیش آتی. دو چیزیں اس میں آپ نے کہیں, ایک ابھی آپ نے ایک ایگزامپل دی, ماں باپ کہتے ہیں اگر ایک ہو گیا ایسا انسیڈنٹ, ان کا بیٹا مر گیا ہے اور وہاں پر ڈوب گیا ہے, تو دوسرا بھی چلا جائے. سو یہ جو ڈنکی والا پورا پروسیس ہے, یہ بیسیکلی قتل کے مترادف ہے کہ آپ قتل کر رہے ہیں. آپ لوگوں کو پکڑتے ہیں جو ان کے اندر اوبویسلی جو ایجنٹس ہیں اور یہ سارے, اس کی جب وہ کورٹس میں جاتے ہیں تو ایک آپ کے لیے چیلنج ہے. اس میں مدعی خود ایف آئی اے کیوں نہیں بنتی یا حکومت پاکستان کیوں نہیں بنتی؟ کیونکہ نوئنگ دس تھنگ کہ یہ لوگ اوبویسلی غریب کے گھر سے جانے کا بھی میرا تو اب وہ ڈیویٹ ہو گیا, بیکاز 30-35 لاکھ روپے آپ بتا رہے ہیں وہ دیتے ہیں منیمم, تو اپنے گھر کو یا کچھ بیچ کے ہی دیتے ہوں گے. جی بالکل. اتنا بڑا رسک کیوں وہ لے رہے ہیں پھر؟ دیکھیں اس میں 30-35-40 لاکھ 50 لاکھ تک بھی لوگوں نے پیسے دیے ہیں جو ہمارے پاس لوگ آئے ہیں. میں آپ کو یہاں بتاؤں, اب ظاہر سی بات ہے جب ایک بندہ آ کر کمپلینٹ وہی کرتا ہے کہ جی میرے بیٹے کو فلانے ایجنٹ نے لے کر گیا اور اس نے میرے بیٹے کی یا اس کی ڈیتھ ہو گئی یا وہ نہیں پہنچ سکا یا واپس آیا. اس میں کورٹس بھی ہمیں یہ کہتی ہے کہ آپ کمپلینٹ ان کو بنائیں جو کہ کمپلینٹ ہے, جو وکٹم ہے, ہمیں اس کی فیملی کی اسٹیٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے. اب ہم نے جو نیا, اب میں ضرور چاہوں گا کہ اس ایفرٹس میں جو ہم نے نیا کام کیا ہے, جو نئی ایفرٹس ہیں پرائم منسٹر صاحب کی اور منسٹر انٹیریئر کی وجہ, وہ ہے منی لانڈرنگ. اب ہم نے ان ایجنٹس کی, ان کے پروفائلز کو چیک کیا, ان کی پراپرٹیز کو سیز کیا, ان کی فیملی ممبرز کی پراپرٹیز کو سیز کیا, ان کے بینک اکاؤنٹس کو فریز کیا, اور اب ان کو منی لانڈرنگ کی ایف آئی آرز دی ہیں. میں پچھلے سال میں ہم نے 44, صرف لاہور میں ہم نے 44 ایف آئی آرز رجسٹر کی ہیں جو کہ ہیومن ٹریفکرز تھے اور ہیومن اسمگلرز تھے. اب یہاں پر اسٹیٹ مدعی ہے, یہاں پر ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس میں ظاہری بات ایک پریڈیکیٹ افینس ہے. منی لانڈرنگ کے لیے آپ کو کرائم پروسیڈ کے لیے ایک پریڈیکیٹ افینس کو جانا پڑتا ہے. پریڈیکیٹ افینس میں ان کے مدعی ان کا والد ہے, ان کا والدہ ہے, بھائی ہے, جو بھی ہے. تو اس میں ہماری بڑی کوشش ہے, ہم ان کو گائیڈ بھی کر رہے ہیں, سمجھا بھی رہے ہیں. اس میں کچھ ہم نے گورنمنٹ کو پرپوز کیا ہے, چینجز بھی اس حوالے سے. منسٹر جو ہمارے لا ہیں اعظم زی طارق صاحب, وہ ایک کمیٹی ہیڈ کر رہے ہیں جس میں ہم پرپوز چینجز جو ہے نا ہیومن اسمگلنگ کے حوالے سے وہ لا رہے ہیں, تاکہ اب ایسی چیزوں کو روکا جا سکے کہ یہ بغیر جو ہے نا ان کو کوئی چھوٹ نہ مل سکے کورٹس سے جو ان کو مل رہی ہے. یونانی کشتی حادثے میں 20 کے قریب ایف آئی اے کے اہلکار انوالو ہوئے ہیں, یہ کیا ریزن ہے؟ اور اس کے اندر ایک یہ بھی بہت بڑا ایلیگیشن ہے, چاہے وہ ڈی جی ایف آئی ہو یا کوئی اہلکار ہو, کہ جی ایف آئی اے انوالو ہے اس پورے پروسیس میں, اس لیے یہ ہوتا ہے. ایکچولی اس سارے پروسیس میں یہ ہے کہ چونکہ ایئرپورٹ سے اب جو نیا ٹرینڈ آیا ہے, پہلے جیسے آپ نے پہلے کہا ڈنکی کے ذریعے وہ پہلے ایران جاتے تھے, بلوچستان سے ایران گئے, ایران سے
ٹرکی گئے, ٹرکی سے آگے وہ کوشش کرتے تھے. اس دفعہ یہ ٹرینڈ آیا کہ یہ مختلف ایئرپورٹ سے انہوں نے پہلے عمرہ یا دبئی یا آذربائیجان گئے, ایک ٹرانزٹ کنٹری لی, ٹرانزٹ کنٹری سے پھر یہ آگے گئے ایجپٹ گئے اور پھر لیبیا پہنچے یا موریتانیہ پہنچے اور وہاں سے انہوں نے کشتی لی. اب یہاں پر یہ صورتحال ہے کہ ہمیں اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ یہ جو لوگ گئے ہیں یہ کون کون سے ایئرپورٹ پر گئے ہیں, کس کس کاؤنٹر یوزر نے, جو ہمارا امیگریشن آفیسر ہے اس نے ان کو کلیئر کیا. اب ایکچولی جب ہم نے سارے پروسیس کو دیکھا, ان کے پاس ویلڈ پاسپورٹ تھا, پاسپورٹ واز کوئی فیک پاسپورٹ نہیں تھا, ویلڈ ویزا تھا. ویزا کو ایئر لائن بھی پہلے دیکھتی ہے کہ کیا ویلڈ ویزا ہے, اگر ای ویزا ہوگا تو انہوں نے اوکے ٹو بورڈ دیا ہوا ہے. تمام میں کسی میں جعلی ڈاکومنٹ نہیں تھا. اب اس کے بعد ہمارا پروفائلنگ کرتے ہیں ہم, اس میں پروفائلنگ میں یہ ہوتا ہے کہ کیا اس کے پاس ہوٹل بکنگ ہے کہ اگر وہ وزٹ ویزا پر جا رہا ہے, اس کے بعد اتنے پیسے ہیں کہ وہ وہاں پر رہ سکے, گزارا کر سکے, اور تیسرا یہ ہے کہ ریٹرن ٹکٹ ہے. اب جیسے اس نے دبئی کے لیے کہا ہے, اب یہ ٹرینڈ آپ یہ اندازہ لگائیں, لیٹسٹ ٹرینڈ یہ ہے کہ عمرے پر لوگ جا رہے ہیں اور وہاں سے اسکپ کر رہے ہیں. اب یہاں سے وہ لڑکا, بہت سارے لڑکوں نے احرام باندھے ہیں, احرام باندھ کر تصویروں میں بھی احرام بندھا ہوا ہے, اور وہاں سے جا کر وہ آگے سے اسکپ کر رہے ہیں اور ایجپٹ اور لیبیا یا موریتانیہ جا رہے ہیں. تو یہ ایک ٹرینڈ آیا تھا, اس میں اب ہم سختی کر رہے ہیں. اس میں خاص طور پہ یہ نہیں ہے کہ وہ انوالو تھے, ہم اس پر کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پروفائلنگ ٹھیک نہیں کی. یہ ینگ لڑکا ہے گجرانوالہ ڈویژن کا, خاص طور پہ جیسے آپ کو پتہ ہے موہنڈی بہاؤدین گجرات اور سیالکوٹ, یہ یہاں کے لوگ زیادہ اس میں یہ بیلٹ جو ہے اس میں زیادہ لوگوں کا آلریڈی بہت سارے لوگ وہاں پر یورپ میں بیٹھے ہوئے ڈنکی سے پہنچے تھے, اور اس وجہ سے وہ ان کو تقویت ملتی ہے کہ چونکہ میرا کزن, میرے گاؤں کا لڑکا, میرا فیملی ممبر آلریڈی موجود ہے, اور وہ کہتا ہے تم اس ایجنٹ سے رابطہ کرو. یہاں پر میں یہ بھی ضرور ذکر کروں گا, اس انسانی اسمگلنگ کو روکنے میں ہمارے جو لوگ باہر گئے ہیں ان کا بھی بڑا کردار ہے. ہمیں جو ڈنکی لگا کر گئے ہیں ان کو بتانا چاہیے کہ یہ کس خطرے سے بھرا ہوا یہ سفر ہے. جب وہ پہنچ جاتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ بھول جاتے ہیں, وہ یورو کمانا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ یہاں پر آ کر بہت سارے پیسے, جیسے شادیوں میں ڈالرز پھینکیں گے, ہیلی کاپٹرز بک کریں گے, یہاں پر آئیں گے 2-2 ڈالے ساتھ لگائیں گے, وہاں پر جب ہوں گے تو ویڈیوز بنا رہے ہیں. بہت سارے ایسے ٹک ٹاکرز ہیں جو کہ لڑکیوں کے ساتھ بیچز پر جا کر ویڈیوز بنا رہے ہیں, ان کو شو یہ کر رہے ہیں کہ میرے پاس بڑی گاڑیاں ہیں, میرے پاس جی, تو وہ ان کو یہ بتاتے نہیں ہیں. اس طرح نقصان ہو رہا ہے بنسبت یہ کہ وہ بتائیں کہ یہ کس مشکل سے یہاں پر وہ کیسے گزارا کرتے ہیں, ان کو ڈبل محنت کرتے ہیں وہاں پر. اس کے علاوہ جو رستے میں جتنا پروگرام اس نے ڈنکی لگا کر پہنچے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ اتنے خطرے سے خالی نہیں ہے, اس میں ان کی جان جا سکتی ہے. تو بنسبت وہ بھی رول ادا کریں, وہ الٹا یہ کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اور زیادہ پرومپٹ کر رہے ہیں. اس میں اب 2 چیزیں ہیں, ایک وہ دنیا سوشل میڈیا کی جو وہ دکھا رہے ہیں, اور ان کی میں بے حسی کہوں گا کہ آپ وہاں جا کے اپنے دوستوں, رشتہ داروں, بھائیوں کو کہہ رہے ہیں کہ ڈنکی لگا کے آپ آئیں. ایک دفعہ جو وہاں گیا ہے وہ اللیگل امیگرینٹ ہے وہاں کا. سو وین ایور, آج نہیں, مہینے بعد, 2 سال بعد, 10 سال بعد, وہ جب بھی گرفتار ہوگا وہ ڈیپورٹ ہی ہوگا. اینڈ آف دا ڈے یہ سٹوری بھی تو ایک ریالٹی ہے. یہاں سے تو وہ نکل گیا جس طرح مرضی, لیکن جس ملک میں بھی جائے گا یہ چیز کیوں نہیں ان کو انڈرسٹینڈ ہوتی؟ اس میں تھوڑا سا ایشو یہ ہے کہ بہت سارے یورپ میں جو لوگ ہیں نا, وہ 8-10 سال جب آپ گزار لیتے ہیں, چاہے وہ الیگل امیگرینٹس بھی ہوں, تو وہ ان کو آفر کرتے ہیں کہ سٹیزن شپ یا ان کو گرین کارڈ یا وٹ ایور جو ان کا پرمنٹ ریزیڈنس شپ ہے وہ ان کو مل جاتی ہے. تو لامحالہ ایسے بہت سارے لوگ ہیں وہ پہلے جا کر اسائلم کلیم کر لیں گے یا مختلف یا چھپ کر کام کرتے رہیں گے کچھ سال پیریڈ, چونکہ یورپ کے اپنے قوانین ہیں ہیومن رائٹس کے حوالے سے, تو بڑا ٹائم لگتا ہے. اگر کسی کو انہوں نے ڈیپورٹ بھی کرنا ہے وہ بھی بہت ٹائم لگے گا, مے بی 4-5 سال لگیں گے. اگر وہ انلیگلی, جیسے اٹلی میں بہت سارے لوگ جو فارمز پر جا کر کام کرنا شروع, لو ویجز ہوتی ہیں لیکن ظاہری بات ہے وہاں پر ان کو اتنا سامنے نہیں آتے, تو ایٹ ٹائمز ان کو 8-10 سال بعد ان کو کوئی سٹیزن شپ مل جاتی ہے. اب جب اس امید پہ وہ جب اس طرح جب یہ چلا, آپ دیکھیں نا یہ پاکستان سے 30-40 سال سے یہ پروسیس چل رہا تھا. اب ہم اس کو مطلب آپ کو میں ضرور بتانا چاہوں گا, ابھی جو لیٹسٹ ہماری گورنمنٹ کی ڈائریکشنز ہیں ہم بہت سختی کر رہے ہیں. اب ایئرپورٹس پر اگر آپ دیکھیں گے جو فرسٹ ٹائمرز ہیں جنہوں نے پہلے ٹریول نہیں کیا, جو ینگ لوگ ہیں, اور خاص طور پر گجرانوالہ ڈویژن سے جیسے سیالکوٹ, منڈی بہاؤدین گجرات, اور ان کے پاس وزٹ ویزا ہے, ہم ان کو بہت زیادہ آف لوڈ کر رہے ہیں. مطلب میں اس کو فگرز کہوں گا تو پچھلے سال سے شاید وہ ہم ڈبل ٹرپل پر جا رہے ہیں. پچھلے پورے سال میں اگر لاہور ایئرپورٹ کی بات کروں, ہم نے 9000 بندوں کو آف لوڈ کیا. اگر ان کے پاس ویلڈ ویزا بھی ہے, پاسپورٹ بھی ٹھیک ہے, ہر چیز ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ ینگ ہیں اور آپ کا جو روٹ ہے
अब अगर आप दुबई जा रहे हैं, अगर आप यूएई जा रहे हैं, या आप क्या नाम है सऊदी अरब जा रहे हैं, अजरबैजान जा रहे हैं, किर्गिस्तान जा रहे हैं, ऐसे मुल्कों में, कतर इवन फॉर दैट मैटर, क्योंकि ये सारी ट्रांजिट कंट्रीज़ हैं, आप आगे से कोई और जाने की कोशिश करेंगे तो हम उनको बहुत ज़्यादा लोगों को ऑफलोड कर रहे हैं। इस 1.5 महीना में पहले जो है तकरीबन हमने 2,500 बंदे को ऑफलोड किया सिर्फ एक एयरपोर्ट से। तो इमेजिन करें आप पूरे पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा हम एफर्ट कर रहे हैं कि ऐसे लोग बाहर ना जा सके। हाँ, उसमें उनको ये बता रहे हैं, मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जो से भी बताना चाहूँगा कि आप जेन्युइन वर्क वीज़े पर जा सकते हैं। बहुत सारे जाना है तो फिर लीगल तरीके से, लीगल तरीका है, वर्क वीज़ा लें आप, प्रॉपर्ली उसको प्रोटेक्टेड से उसको प्रोटेक्टेड स्टैम्प करवाएं और वहाँ पर जाएं और अपनी जान को इसमें ना डालें, बनिस्बत ये है कि आप अपनी फैमिली को भी डिस्टर्ब करें। पूरा आप एक मुल्क के लिए बड़ी शर्मिंदगी है, फैमिली आपकी कितनी तकलीफ मिलेगी, आपकी जान जा सकती है, तो क्यों ना आप वर्क वीज़े में थोड़े पैसे कमा लें। अब हमने ये भी ट्रेंड देखा कि जो लोग 8-8 10 साल सऊदी अरब या यूएई में काम किया है वो भी यूरोप की डंकी लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इमेजिन करें 40-45 साल उम्र, हम ये तो कह रहे हैं ना यंग लड़के 18 साल 20 साल 25 साल के, हमने ये भी ट्रेंड देखा बहुत सारे लोग जो 10-10 साल सऊदी अरब ने गुजारा है, अब फिर वो डंकी लगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बराए मेहरबानी अपनी फैमिली, अपने मतलब जान का खतरे में ना डालें, थोड़े कमा लें लेकिन आप अपनी फैमिली के साथ रहें। बिल्कुल सरफराज खान विर्क, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, एक कैंडिड डिस्कशन और जो इस वक्त सूरत हाल है, हुकूमत वक्त क्या कर रही है, और स्पेसिफिकली जो सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म FIA के ऊपर आ रहा था कि जी FIA नहीं कर रही, तो आपने देखा जो इस वक्त डायरेक्टर लाहौर जोन ने बताया किस तरह ऑपरेशन किया जा रहा है और पहले ही 2 महीने के अंदर किस तरह चीज़ों को और लोगों को ऑफलोड किया गया है, कीपिंग इन माइंड के लोगों की किस तरह की ट्रैवलिंग हिस्ट्री है उसको देख के, ये सारी वो चीज़ें हैं। इसके साथ साथ एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, पेरेंट्स और वो लोग जो इनको फाइनेंस कर रहे हैं, जो उनके पेरेंट्स ही होते हैं, उनको भी देखने की ज़रूरत है कि उनके बच्चे किधर जा रहे हैं और किस सूरत हाल में रहेंगे। आज के लिए इतना ही, मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।